अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज का हमारा सबक अलामात क़ियामत है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी वफ़ात से पहले जो अलामात क़ियामत बताई हैं, उलमा ने उनको दो किस्म पर तकसीम किया है। एक है अलामात सुग़रा और दूसरा है अलामात कुबरा। अलामात सुग़रा उन अलामात को कहा जाता है जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात से लेकर हज़रत इमाम महदी के ज़ुहूर तक पेश आएंगी, उनको अलामात सुग़रा कहते हैं। और दूसरे हैं अलामात कुबरा जो इमाम महदी अलैहिस्सलाम की ज़ुहूर से लेकर क़यामत तक यानी नफ़ख़े सूर तक, पहले नफ़ख़ा तक होंगी, उनको अलामात कुबरा कहते हैं। अब चंद अलामात आपके सामने पेश कर रहे हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब हाकिम ज़मीन और मुल्क की लगाम अपनी ज़ाती दौलत बनाएंगे, यानी इसको मसरफ शरी में खर्च ना करेंगे बल्कि ज़ाती दौलत बनाएंगे। और नंबर 2, ज़कात बतौर तवान अदा करेंगे। मुसलमान ज़कात को अपने ऊपर बोझ समझेंगे, तवान समझेंगे। नंबर 3, लोग अमानत को माल गनीमत समझकर खा जाएंगे, हलाल और तय्यब समझेंगे। और नंबर 4, शोहर अपनी बीवी की बेजा इताअत करेंगे। नंबर 5, औलाद वालिदैन की नाफरमान होगी और बुरे लोगों से दोस्ती करेगी, बुरे लोगों की बात मानेगी। नंबर 6, इल्म दीन दुनिया की गर्ज से सीखा जाएगा। नंबर 7, हर कबीला और कौम में ऐसे लोग सरदार बन जाएंगे जो इनमें सबसे ज्यादा कमीने, बद अखलाक और लालची होंगे, वो कौम के सरदार बन जाएंगे। नंबर 8, इंतजामात ऐसे अशखास के सपुर्द कर दिए जाएंगे जो उनके लायक नहीं होंगे। नंबर 9, नुकसान के डर की वजह से ऐसे आदमियों की ताज़ीम और तकरीम की जाएगी जो खिलाफ शरा हो। नंबर 10, शराब खोरी खुलम खुलम होने लगेगी। नंबर 11, आलात लहव लब नाच गाने का रिवाज हो जाएगा। नंबर 12, जिनाकारी की कसरत हो जाएगी। नंबर 13, उम्मत के पिछले लोग अगलों पर लानत और तानाज़नी करने लगेंगे, तो इस वक्त निहायत सुर्ख रंग की आंधियां चलेंगी और दीगर अलामात अज़ाब के आने का इंतजार करो, जैसे जमीन का धंसना, आसमान से पत्थरों का बरसना, सूरतों का बदल जाना। इसके सिवा और अलामात भी इस तरह की पै दर पै ज़ुहूर होगी। और नंबर 14, क़यामत की अलामतों में से लोंडियों की औलाद कसरत से होना। और नंबर 15, बेइल्म और बेअदब दौलत के लोगों को हुकूमत मिलना, यानी बेअदब होंगे, बेइल्म होंगे, जिनको किसी किस्म का दीन इल्म नहीं होगा, वो मुल्क के हुक्मरान बन जाएंगे। नंबर 16, इग़लाम बाजी यानी लड़केबाजी, लड़कों से बुरा फेल करेंगे। और नंबर 17, मसाजिद में खेल कूद शुरू हो जाएगी, मसाजिद में खेलें कूदेंगे। और नंबर 18, मुलाकात के वक्त सलाम के बजाय गाली गलूज होने लगेंगी, गाली गलूज बकेंगे। और नंबर 19, उलूम शरिया का कम होना, शरी उलूम कम हो जाएंगे, सीखने वाले कम लोग होंगे। नंबर 20, झूठ को हुनर समझा जाने लगेगा। और नंबर 21, दिलों से अमानत और दियानत का उठना, अमानत उठ जाएगी दिलों से। और नंबर 22, फास्कों का इल्म सीखा जाएगा। नंबर 23, शर्म और हया का जाते रहना। और नंबर 24,
مسلمانوں پر کفار کا چاروں طرف سے ہجوم ہونا، چاروں طرف سے کفار مسلمانوں کو گھیر لیں گے۔ نمبر 25، ظلم کا اس قدر بڑھ جانا جس سے پناہ لینی مشکل ہو جائے گی۔ نمبر 26، باطل مذہب، جھوٹی حدیثوں اور بدعتوں کا فروغ پانے لگے گا، بدعت عام ہو جائے گی اور باطل حدیث، جھوٹی روایتوں کو عام کیا جائے گا۔ اور نمبر 27، عیسائیوں کی حکومت کا خیبر تک پہنچ جانا۔ جب یہ تمام علامات اور آثار نمایاں ہو جائیں تو عیسائی بہت سے ملکوں پر غلبہ کر کے قبضہ کر لیں گے۔ پھر ایک مدت کے بعد عرب اور شام کے ملک میں حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد میں سے ایک شخص پیدا ہوگا جو سادات کو قتل کرے گا۔ اس کا حکم ملک کے شام اور مصر کے اطراف میں جاری ہو جائے گا۔ اسی اثناء میں بادشاہ روم کی عیسائیوں کے ایک فرقہ کے ساتھ جنگ اور دوسرے فرقے سے صلح ہوگی۔ لڑنے والا فرقہ قسطنطنیہ پر قبضہ کر لے گا۔ بادشاہ روم دارالخلافہ کو چھوڑ کر ملک شام میں آ جائے گا اور عیسائیوں کے مذکورہ فرقہ دوم کی اعانت سے اسلامی فوج ایک خون ریزی جنگ کے بعد فرقہ مخالف پر فتح مند ہوگی۔ دشمن کی شکست کے بعد فرقہ موافق میں سے یعنی عیسائیوں کے فرقہ میں سے ایک شخص کھڑا ہوگا اور بولے گا کہ صلیب غالب ہوئی اور اسی کی برکت کی وجہ سے ہم کو فتح ہوئی، فتح کا منہ دیکھنا پڑا ہمیں۔ تو یہ سن کر لشکر اسلام میں سے ایک شخص اس سے مارے پیٹے گا اور کہے گا کہ نہیں، دین اسلام غالب ہوا اور اسی کی برکت سے فتح نصیب ہوئی۔ یہ دونوں اپنی اپنی قوم کو مدد کے لیے پکاریں گے، جس کی وجہ سے فوج میں پھر خون ریزی، خانہ جنگی شروع ہو جائے گی۔ بادشاہ اسلام شہید ہو جائے گا، مسلمانوں کا بادشاہ جو ہے وہ شہید ہو جائے گا۔ عیسائی ملک شام پر قبضہ کر لیں گے اور آپس میں ان دونوں عیسائی قوموں کی صلح ہو جائے گی اور مدینہ منورہ چلے آئیں گے، مسلمان مدینہ منورہ چلے جائیں گے۔ عیسائیوں کی حکومت خیبر تک، جو مدینہ منورہ کے بالکل قریب ہے، خیبر، اس تک پھیل جائے گی عیسائیوں کی حکومت۔ آخر میں ہماری ایک گزارش کہ ہمارے اس چینل سراج اسلامک چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ اس طرح کی دینی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ جزاک اللہ خیرہ۔